बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 6 मई है साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। आप हमारा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, एक तरफ ईरान और अमेरिका के दरमियान तनाज़ात चल रहे हैं। अब इसी वजह से नाज़रीन कराम इस वक्त यूएई और सऊदी अरबिया के दरमियान भी जंगी सायरन बज चुका है। तहलका खेज इस वक्त रिपोर्ट सामने आ चुकी है। जो यूएई का मीडिया है वो इस हवाले से चीख उठा है। दूसरी तरफ ट्रंप ने एक मरतबा फिर बदतरीन शख्स को अपने गले लगा लिया है, कबूल कर दिया है और ईरान के आगे वाज़े तौर पर उसने घुटने टेक दिए हैं। आप कह लें कि तेहरान के अंदर जश्न है, ईरान को एक बड़ी खुशी मिली है, कामयाबी मिली है और दूसरी तरफ अमरीकी अपनी मौत आप ही मर रहे हैं। मैं मुकम्मल डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। पाकिस्तान, ईरान, चीन, सऊदी अरेबिया के आपस में हंगामी राब्ते चल रहे हैं और दूसरी तरफ इस वक्त यूएई के इजराइल के साथ हंगामी राब्ते चल रहे हैं। टेलीफोनिक गुफ्तगू इनकी हुई है यूएई की अपने इत्तेहादियों के साथ यानी इसराइल के साथ, और दूसरी तरफ नाज़रीन कराम पाकिस्तान, सऊदी अरब, ईरान और चीन इनकी आपस में इस वक्त तहलका खेज गुफ्तगू चल रही है। इसका भी हाल अहवाल आप लोगों के साथ शेयर करना है। आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कर लें और पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखें। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा कि ट्रंप की जानब से जो बदतरीन शिकस्त उसने कबूल की है। आप जानते हैं कि चंद दिन कबल ही ट्रंप की जानब से फ्रीडम के नाम से ऑपरेशन फ्रीडम या प्रोजेक्ट फ्रीडम के नाम से स्टेट ऑफ हॉर्मस में एक प्रोजेक्ट शुरू किया गया, एक ऑपरेशन शुरू किया गया, जिस पर ईरान ने वाज़े तौर पर कहा और इसको ड्रामेबाजी का नाम दिया कि किसी किस्म की अगर ड्रामेबाजी करने की तुमने कोशिश की स्टेट ऑफ हॉर्मस के अंदर तो हम तुम्हारे परखच्चे उड़ा के रख देंगे। यही हुआ, इसने अपने बहरी जहाज भेजे, ईरान ने अटैक किया, 2 मिसाइल दागे, इसका बहरी जहाज जो है वो पसपा हुआ, वापस जाने पर मजबूर हुआ। कुछ इतलात हैं कि तबाही उसकी बोल गई। उसके बाद क्या हुआ नाजरीन मोहतरम, ईरान ने मजीद ऐलान किया कि हमने किसी को कोई रियायत नहीं करनी, कोई माफ़ी नहीं देनी। तो उसके बाद अभी क्या हुआ है, जब इसने देखा है कि ये मेरा प्रोजेक्ट मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है तो ये अपनी नाकामी को भी हमेशा छुपाने के लिए भी किसी ना किसी का ना सहारा लेता है। तो पाकिस्तान का भी ये सहारा ले रहा है। तो अभी ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान के कहने पर, पाकिस्तान की फरियाद पर मैंने वो जो अपना प्रोजेक्ट शुरू किया वो मैं कैंसिल कर रहा हूँ। ये एक आप कह लें कि खुली उसने शिकस्त अपनी कबूल कर ली है। ये ट्रंप के चेहरे पर, मुंह पर एक जोरदार तमाचा है। ये थूक कर चाटने वाली बात है। सच्ची बात यह है कि पाकिस्तान के कहने पर इसने नहीं ये वो चीज की, अपना ऑपरेशन बंद किया। ये जो ईरान ने ठुकाई की है स्टेट ऑफ हॉर्मस के अंदर, इस वजह से ये इसने अपना बयान वापस लिया है। ये है ईरान की जीत और ये है अमेरिका की हार। दूसरी तरफ ईरान की जानब से एक और बड़ा अहम तरीन स्टेटमेंट सामने आई है। ईरानी बहरिया ने अपना हॉर्मस से गुजरने वाले जहाजों को एक बार फिर सख्त तरीन ये वार्निंग जारी कर दी है। तर्जमान ने बयान में कहा कि वार्निंग इन तमाम जहाजों के लिए है जो आबनाए हॉर्मस से गुजरते हैं। तर्जुमान ईरानी बहरिया ने कहा कि आबनाए हॉर्मस से हमारी इजाजत के बगैर कोई जहाज नहीं गुजर सकता। जहाजों का दूसरी तरफ रुख मोड़ना गैर महफूज है। किसी भी जहाज ने खिलाफ वर्जी की तो उसे खिलाफ वर्जी का जो है उसके खिलाफ वर्जी पर सख्त तरीन एक्शन लिया जाएगा। एक मरतबा फिर ईरान ने तमाम जहाज़ों को, तमाम बहरी शिप्स को आगाह कर दिया है, मुतनब्बे कर दिया है। हम पहले बता रहे हैं, वो कह रहे हैं पहले बता रहे हैं। जिस तरह से हमने जो है वो ठुकाई की है अमेरिकी जहाज की, इस तरह से यही अशर नशर आपका भी करेंगे। बेहतर ये है कि आप जो है वो हमारी बात मान जाए। इसी के साथ साथ जो इस वक्त नाजरीन मोहतरम अमेरिका के वजीर खारजा हैं मार्को रूबियो, उनका भी एक बयान सामने आया है और ये बयान भी आप कह लें कि वाज़े तौर पर अमेरिका की शिकस्त का मुंह बोलता सबूत है। वो कहते हैं कि ईरान को हकीकत तस्लीम करके मुज़ाकरात की मेज़ पर आना चाहिए। जेरेड किशनर और विटकोफ मुज़ाकरात पर काम कर रहे हैं। अमेरिकी नाकाबंदी से ईरान को योमिया $500 बिलियन का नुकसान हो रहा है। कल तक धमकियां दे रहे थे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अभी रिपोर्ट जो सामने आई थी, कल मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी कि इन्होंने जो बमबारी की ईरान के अंदर, तो ये वो कोशिश इनकी थी जो उसके एटमी तनसीबात हैं वो ख़त्म करके रख दे मुकम्मल तौर पर। दावा भी ट्रंप ने किया, लेकिन अमेरिकी मीडिया ने बताया कि अगरचे उसके ऊपर मिसाइल ईरान की जानब से, अमेरिका की जानब से ईरान के अंदर दागे गए, लेकिन ये उसका नुकसान नहीं कर सके। वो दोबारा उसको रिपेयर कर लेंगे। वो अब भी इस हालत में मौजूद है। तो अभी कल तक धमकियां देने वाले अभी मशवरे दे रहे हैं ईरान को
مشوروں سے مطلب اس طرح سے جنگ جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ نہیں چلتی۔ کہتے ہیں کہ ایران کو حقیقت تسلیم کر کے مذاکرات کی میز پر آنا چاہیے۔ جیرڈ کشنر اور وٹکوف مذاکرات پر کام کر رہے ہیں، یعنی یہ کھل کر کہہ رہے ہیں کہ ہم تو مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن اب ایران ہمیں منہ نہیں لگا رہا۔ کیوں؟ ایران کو ان کے اوپر ٹرسٹ آف لیک مطلب لیک آف ٹرسٹ ہے، یعنی ان کے اوپر بھروسہ نہیں ہے، اعتماد نہیں ہے، کیونکہ یہ دھوکہ دیتے ہیں ہمیشہ سے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اس وقت آپ جانتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ کے اندر ایک جنگی ماحول بنا ہوا ہے، دوبارہ سے اٹیک وغیرہ ہوئے ہیں، کافی زیادہ بڑی تعداد میں اٹیک ہوئے ہیں۔ تو ابھی ایک خبر یہ سامنے آئی ہے کہ یو اے میڈیا آر سیئنگ دیٹ اٹ واز سعودی عربیہ دیٹ کیریڈ آؤٹ دی اٹیک آن ڈسٹربڈ آئل ایکسپورٹ ناٹ ایران۔ ایران آلسو ڈینائڈ ٹوڈے دیٹ اٹ ہیڈ اسٹرک اینی سائٹس ان دا یو اے ای۔ یعنی جو 4 مئی والے دن اٹیک ہوئے ہیں، حملے ہوئے ہیں یو اے ای کے اندر فجیرہ آئل کی تنصیبات کے اوپر، جس میں بھارت کے کچھ لوگ زخمی بھی ہوئے تھے اور کچھ غیر مصدقہ اطلاعات یہ بھی ہے کہ لوگ بھارت کے بڑی تعداد میں مارے بھی گئے۔ نریندرا مودی نے بھی ٹویٹ کیا، پاکستان نے بھی کہا کہ یہ اچھا کام نہیں ہوا۔ اب یو اے ای نے واضح طور پر کہا کہ یہ ایران کی جانب سے اٹیک ہوئے ہیں، لیکن اب جو مڈل ایسٹرن کے ایک جانب سے ایک رپورٹ سامنے آ رہی ہے، خبر یہ سامنے آ رہی ہے، جو یو اے ای کے اندر میڈیا ان کا موجود ہے وہ یہ دعوے کر رہا ہے، وہ یہ چیخ چلا رہا ہے کہ یہ اٹیک ایران کی جانب سے نہیں کیے گئے تھے، بلکہ یہ اٹیک جو ہے وہ سعودی عرب کے اندر سے آئے تھے۔ سعودی عرب نے یہ اٹیک ناظرین محترم کیے اور آئل کی تنصیبات کو نشانہ بنایا اور یو اے کی آئل کی تنصیبات کو تباہ کر کے رکھ دیا، جبکہ یو اے کے آفیشلز گورنمنٹ کا کہنا ہے کہ ایران کی جانب سے آئے۔ ایران کی بھی گورنمنٹ نے کوئی واضح طور پر ڈکلیئر نہیں کیا کہ وہ یو اے کے اوپر ہم نے ہی اٹیک کیے ہیں، ہوتا ہے نا مطلب ان کے ایران کی واضح کوئی گورنمنٹ، ہاں البتہ ایران کے اندر سے خبریں آئی ہیں ان کے میڈیا کی جانب سے، اور کچھ ان کے جو مطلب حکومت کے لوگ ہیں دعوے ان کی جانب سے کیے گئے کہ ہم نے بالکل اٹیک کیے ہیں، فیس سیونگ کر رہے ہیں، مزید اٹیک کریں گے۔ لیکن اب یہ ایک نیا بھونچال آ گیا اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر، یہ دعوے کیے جا رہے ہیں، اور ایسے تو دعوے نہیں کیے جاتے نا، کوئی بات ہوتی ہے تو پھر بات آگے نکلتی ہے کہ یہ اٹیک جو ہے وہ سعودی عرب نے کیا ہے۔ اب ہوا کیا ہے؟ اب آج ناظرین محترم جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں وہ اس وقت چین کے اندر موجود ہیں، چین کے وزیر خارجہ کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی ہے، اور چین کے وزیر خارجہ کے ساتھ ملاقات چین کے اندر جا کر رہے ہیں، اور ٹیلی فونک وہ بات کر رہے ہیں جو سعودی عرب کے وزیر خارجہ ہیں شہزادہ فیصل بن فرحان، ان کو باقاعدہ ان کو فون کال کی ہے، ان کے ساتھ بات چیت کی ہے، یہ بڑی اہمیت کی حامل ہے۔ اور دوسری طرف پھر سعودی عرب کی جو کیبنٹ کے لوگ ہیں ان کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ بڑا اچھا کام کر رہا ہے، پاکستان جو ہے اس کو ہم سراہتے ہیں، اس کی کوششوں کو، اس کو مزید کوشش کرنی چاہیے خطے کے اندر امن قائم کرنے میں۔ اور پھر اسی ٹائم پر اس وقت ناظرین محترم یو اے کی جانب سے ٹیلی فونک رابطہ کیا گیا ہے، نیتن کے ساتھ گفتگو کی گئی ہے، محمد بن جو زائد ال نہیان ہیں ان کی جانب سے، یو اے کے آپ جو صدر ہیں ان کی جانب سے اسرائیل کے جو نیتن ہیں ان کو کال کی گئی ہے، ان کے ساتھ گفتگو کی گئی ہے۔ تو میں چند دن قبل ہی آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ یہ اس وقت 2 بلاک بن رہے ہیں، مڈل ایسٹ کے اندر 2 بلاک مشتمل ہے۔ ایک طرف ہے یو اے، اسرائیل، قطر، کویت، بھارت، یہ چند ایک ممالک ہیں اس بلاک کے اندر، اور دوسرے نمبر پر ہے ایران، پاکستان، سعودی عربیہ، ترکیہ، چین۔ تو یہ ایک بہت بڑے اس وقت اتحاد بنتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ اور پھر چین کے اندر جا کر ایرانی وزیر خارجہ کی سعودی وزیر خارجہ کو کال کرنا، یہ آپ کہہ لیں کہ جو سعودی عرب اور امریکہ کے تعلقات آپس میں گڑبڑ اس وقت ہوئے پڑے ہیں، ہو سکتا ہے سعودی عرب چین کے ساتھ مزید بہترین تعلقات جو ہے وہ قائم کرنے پر رضامند ہو رہا ہو، اور ایران جو ہے وہ اس چیز میں ایک گفتگو کا سسٹم بن رہا ہو، کیونکہ اس وقت ایران اور سعودی عرب کے درمیان بھی تعلقات پہلے کی نسبت بہت اچھے ہو رہے ہیں، مثبت اس وقت خبریں سامنے آ رہی ہیں۔ تو یہ اس وقت ساری کی ساری تازہ ترین صورتحال بنی ہوئی ہے، یو اے ای اور سعودی عرب آپ کہہ لیں کہ براہ راست آمنے سامنے ہیں۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔